अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, शेख कबीरुद्दीन ने इस ख्याल के पेश नज़र किसी तरह का तबसरा करना मुनासिब नहीं समझा कि सिपाही कमज़ोर ही सही तो क्या हुआ। हकीकत तो यही है कि उसे बरकई खान जैसे मजबूत हुक्मरान की मुकम्मल हिमायत व तामुन हासिल है, जिसके साथ मिलकर वह हलाकू खान से अपने साथियों का इंतकाम ले सकता है। शेख कबीरुद्दीन अपने हशीशी लश्कर और मंगोल दस्तों के साथ वापस कलाल मौत लौट आया। मंगोल दस्तों को कलाल मौत के निचले हिस्से में सदर दरवाजे के पहलू में मौजूद बैरकों में ठहराया गया। सलार फनाजो खान को वो अपने साथ कलाल मौत के बलई हिस्से में ले आया। शेख कबीरुद्दीन ने फनाजो खान के लिए अपना खास मेहमान खाना पेश किया और उसे मतीउद्दीन के साथ ठहरने की पेशकश की। मतीउद्दीन का नाम सुनकर फनाजो खान का मुंह बिगड़ सा गया और उसने साफ अल्फाज में वाज़ेह कर दिया कि अगर उसे मतीउद्दीन के साथ ठहराया गया तो अगली सुबह यकीनन उसकी लाश मिलेगी। शेख कबीरुद्दीन ने फनाजो खान के बिगड़े तेवर देखकर अंदाज़ा लगा लिया कि इन दोनों में पुरानी अदावत पाई जाती है। लिहाजा उसने फनाजो खान के रहने के लिए मतीउद्दीन से दूर एक दूसरी जगह बंदोबस्त कर दिया। फनाजो खान कलाल मौत में रहते हुए मतीउद्दीन से बेपरवाह दिखाई दिया। शेख कबीरुद्दीन ने भी कोई ऐसा मौका नहीं आने दिया कि वो दोनों आमने सामने आ पाते। फनाजो खान का मामूल था कि वो दिन का निस्फ से ज़्यादा हिस्सा नीचे मंगोल सिपाहियों के पास गुजरता और उन्हें अस्करी मशकें करवाता। शेख कबीरुद्दीन को एक दिन ये मशकें देखने का इत्तफाक हुआ तो वो फनाजो खान की महारत पर दंग रह गया। वो जिसे नकारा तस्वुर किए बैठा था वो छुपा रुस्तम महसूस हुआ। शेख कबीरुद्दीन को किसी कदर इत्मीनान नसीब हुआ कि उसकी हिफाजत के लिए बरकई खान ने अधूरा बंदोबस्त नहीं किया है। एक शाम फनाजो खान अपने मामूल से फारिग होकर वापस आया तो उसे मेहमान खाने में कोई दिखाई नहीं दिया। खाने का वक्त था और उसे शदीद भूख महसूस हो रही थी। उसने बुलंद आवाज़ में खिदमत के लिए मामूर गुलाम को पुकारा। कोई जवाब न मिलने पर वो कमरे से बाहर निकला। दाएं बाएं नज़र दौड़ाई मगर वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। वो हैरानगी से देखता हुआ फसील की राहदारी में दाखिल हो गया। वहाँ भी कोई मौजूद नहीं था। गुलामों की अचानक गुमशुदगी उसकी समझ से बालातर थी। यकायक उसके जहन में यह ख्याल कूदा कि कहीं कोई खतरे वाली बात तो नहीं है। वो दबे कदमों से शेख कबीरुद्दीन के कमरे की जानिब बढ़ने लगा। तलवार के दस्ते पर उसकी गिरफ्त मजबूत थी। वो हर किस्म की सूरत हाल से निमटने के लिए खुद को पूरी तरह तैयार कर चुका था। वो धीमे अंदाज में चलता हुआ शेख कबीरुद्दीन के कमरे के बिल्कुल करीब पहुंच गया। वो अभी इसी ख्याल में था कि कमरे में झांके कि बारीक सी आवाज़ उसके कानों में पड़ी जो कि कमरे में से आ रही थी। वो चौंक कर रुक गया। उसने अपने हिस्से साथ को कमरे से निकलने वाली आवाज़ों पर मुर्तकज़ कर लिया। आका, उसकी जर्द रंगत पड़ते ही मैं समझ गई थी कि वो गुलवकोज को अच्छी तरह जानता है और उसके साथ उसका कल्बी ताल्लुक ज़रूर है। बोलने वाली औरत थी। फनाजो खान गुलवकोज के नाम पर दम बखुस्सा रह गया। इसका मतलब यह हुआ कि शंख खान सही कह रहा था कि गुलवकोज का वह मुसलमान अशक यही मतीउद्दीन ही था। मैंने तुम्हें सिर्फ इसी तस्दीक के लिए उसके पास भेजा था। उसे तुम पर कोई शक तो नहीं हुआ? ये आवाज़ शेख कबीरुद्दीन की थी। फनाजो खान इस गैर मुतवक्की बातचीत पर मुतफक्कर सा हो गया। नहीं, इत्तफाक से कुछ ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई कि मुझे बातों बातों में गुलवकोज का सिलसिला छेड़ने का मौका मिल गया। अगर ऐसा ना होता तो भी मेरी सलाहियतें इतनी कमज़ोर नहीं हैं कि मैं गुलवकोज का जिक्र छेड़ने में नाकाम हो जाती है। उसने गुलवकोज के बारे में तुमसे मज़ीद कोई सवाल नहीं किया। शेख कबीर की आवाज़ सुनाई दी। बड़े कमाल का शख्स है। उसने एक दो सवाल सरसरी अंदाज में किए मगर उनकी नोयत कुछ खास नहीं थी। उसने अपनी कफ़ियत पर फ़ौरन काबू पा लिया। शायद मेरी जगह कोई और होता तो वो इस बात पर यकीन कर लेता कि गुलवकोज का जिक्र उसके लिए कोई ज़्यादा मानी नहीं रखता। गुलवकोज की भनक उसके कानों में पड़ चुकी है और शंख खान भी उससे मिल चुका है। लिहाजा ज़रूरी हो गया है कि उसे कलाल मौत से रुखसत कर दिया जाए। बाहर कैफ इस बारे में मैं कुछ सोचता हूँ। तुम जा सकती हो। फ़िलहाल उसके साथ रहो और देखो कि वह किस किस्म की कोशिशें करता है। शेख कबीरुद्दीन की आवाज़ सुनाई दी। कमरे में चूड़ियों की तेज़ आवाज़ खनकी। फनाजो खान समझ गया कि वो बाहर निकलने के लिए उठी है। वो तेज़ी से चंद कदम पीछे हटता चला गया। उसकी निगाह दरवाजे पर बदस्तूर जमी हुई थी। जो ही उसे लड़की की सूरत दिखाई दी तो वह ठुठक सा गया और इसी साथ में उसके कदम आगे की जानिब बढ़ने लगे। उसने लड़की की सूरत पर उचड़ती निगाह डाली और उसके पहलू में से गुजर कर दरवाजे की जानिब बढ़ गया। वो शेख कबीरुद्दीन से मुलाकात करके
اپنے کھانے کے بارے میں دریافت کرنا چاہتا تھا اور اس گمشدہ غلام کی بابت بھی پوچھنا چاہتا تھا۔ شیخ کبیر الدین کے چہرے پر گہرا اطمینان چھایا ہوا تھا۔ فائناجو خان کی صورت دیکھ کر وہ مستفسرانہ انداز میں اس کی جانب دیکھنے لگا۔ فائناجو خان اندر داخل ہوتے ہی قریباً برستے ہوئے اپنی شکایت پیش کرنے لگا۔ شیخ کبیر الدین کو جب معاملے کا علم ہوا تو وہ اس کے سراپے پر گہری نظر ڈالتے ہوئے زیر لب مسکرانے لگا۔ ناظرین، ہلاکو خان وادی قفقاز سے پسپا ہو کر مراگا واپس لوٹ آیا۔ وادی قفقاز میں پیش آنے والے ناگوار واقعے نے اس کے اعصاب پر بری طرح اثر ڈالا۔ وہ برکئی خان کے بارے میں سوچ کر فرتے تیش میں تل ملانے لگا۔ اسے اس بات کا گہرا قلق تھا کہ برکئی خان جب مسلمان ہوا تھا اسے اسی وقت خفیہ ذرائع کا استعمال کرتے ہوئے اسے ہلاک کروا دینا چاہیے تھا۔ اگر وہ ایسی کوشش کرتا تو یقیناً یہ دن دیکھنا نہ پڑتا۔ اس پر یہ بات بھی اشکار ہو چکی تھی کہ مسلمانوں کو ایک چلاک اور ذہین حکمران مل چکا ہے جو اپنی مخصوص تدبیروں سے اس کی تمام راہیں مسدود کر سکتا ہے۔ برکئی خان کو اس کے مقابلے پر لا کھڑا کر دینے میں سلطان بیبرس کا بہت عمل دخل تھا۔ وہ اب برکئی خان کی بجائے سلطان رکن الدین بیبرس کے متعلق گہرے انماق سے سوچنے لگا۔ برکئی خان کے پیچھے اصل متحرک قوت تو اس کی تھی جو اسے بھرپور انداز میں سنبھال کر رہی تھی۔ وہ اسی ادھیڑ بن میں تھا کہ اس کے پاس ہیت کے میدان کی خبر پہنچی۔ اسلامی لشکر کی شکست اور خلیفہ اسلام کا خاتمہ بڑی تفصیل سے اسے پیش کیا گیا۔ یہ نہایت مسرت انگیز خبر تھی جس نے ہلاکو خان کے دل و دماغ پر چھائے ہوئے رنج کا کسی قدر ازالہ کر دیا۔ ہلاکو خان نے اس خوشی میں جشن عظیم کا اعلان کیا اور کھلے الفاظ میں اعلان کیا کہ اس کے رشتہ دار مخالفین جو چاہیں جتن کر لیں۔ ایل خانی سلطنت کی بنیادیں اس قدر مستحکم ہیں کہ انہیں ہلانا کسی کے بس کی بات نہیں۔ ان کے ہم مذہب بھائیوں کی بربادی کا بیڑا ایل خانی منگولوں کی قسمت میں لکھا جا چکا ہے۔ ہلاکو خان بے شک ان کے مقابلے میں ناموجود ہو تب بھی فتح و کامرانی اس کا مقدر بنتی ہے۔ یہ اعلان در حقیقت برکئی خان کے حملے پر گہرا طنز تھا۔ جشن عظیم سے فارغ ہو کر کچھ ہی دنوں بعد ہلاکو خان نے تمام عمائدین اور عمرا اپنے پاس طلب کیے اور ان سے حالات کے بارے میں مشاورت طلب کی۔ تمام لوگوں نے اپنی اپنی عقل کے مطابق کئی مفید مشورے ہلاکو خان کے سامنے پیش کیے، مگر ان میں کوئی ایسا مشورہ نہ تھا جو قابل قبول ہوتا۔ کچھ مشورے محض وقتی نوعیت کے تھے جو کچھ عرصے کے بعد غیر مؤثر ہو کر رہ جاتے، اور کچھ مشورے اتنے مشکل اور دیر طلب تھے کہ خاصا وقت برباد ہونے کا احتمال دکھائی دیتا۔ ہلاکو خان کافی دیر تک نہایت صبر و تحمل سے اپنے عمائدین کی بیس و تکرار سنتا رہا۔ جب ان میں کوئی بھی کسی خاص نتیجے پر نہ پہنچ پایا تو ہلاکو خان کا پارا چڑھ گیا۔ اس نے ان سب کو صرف 1 گھنٹے کی مہلت دی کہ وہ سب آپس میں سر جوڑ کر کسی نہ کسی نتیجے پر پہنچ جائیں اور کوئی ایسا لائحہ عمل اس کے سامنے پیش کریں جس سے سلطان رکن الدین بیبرس کی قوت کا خاتمہ ممکن ہو سکے اور برکئی خان کو فراہم ہونے والی قوت بھی منقطع ہو جائے۔ ہلاکو خان نے صاف الفاظ میں واضح کر دیا کہ اگر وہ سب لوگ کسی بھی ایسے لائحہ عمل کو تجویز کرنے میں ناکام رہے تو ان سے زندہ رہنے کا حق چھین لیا جائے گا اور ان کے مراتب کا بھی کوئی خیال نہیں کیا جائے گا۔ اسے یہ ہرگز گوارا نہیں تھا کہ وہ اپنے گرد کند اذہان کی محفل سجائے رکھے۔ عمائدین و عمرا ہلاکو خان کا فیصلہ سن کر لرز گئے۔ انہوں نے دی گئی مہلت کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کوئی معقول تجویز پیش کرنے کا وعدہ کیا۔ ہلاکو خان وہاں سے اٹھ کر محل میں چلا گیا۔ عمرا و عمائدین سب سر جوڑ کر صلاح و مشورے میں مصروف ہو گئے۔ وہ بخوبی جانتے تھے کہ ہلاکو خان کے منہ سے نکلے ہوئے کلمات کبھی غلط ثابت نہیں ہوئے۔ اس بار ان میں کوئی چپکلے یا اختلاف رونما نہیں ہوا۔ وہ سب حالات کا تجزیہ کرتے ہوئے کسی ایسی منزل پر پہنچنے میں مصروف تھے جو ہلاکو خان کے لیے پسندیدگی کا باعث بن جاتی ہے۔ 1 گھنٹے کا وقت پورا ہوتے ہی ہلاکو خان دربار میں لوٹ آیا۔ سب لوگوں نے اٹھ کر اسے تعظیم دی۔ ہلاکو خان نے نرمی سے انہیں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور دوبارہ اپنا سوال دہرایا۔ کان اعظم، ایک منگول امیر بولا، ہمیں جن مشکلات کا سامنا ہے ان میں 3 نہایت اہم ہیں۔ پہلی مشکل ہمارے لیے سلطان بیبرس کی ذات ہے، دوسری مشکل برکئی خان ہے اور تیسری مشکل باطنی گروہ ہے۔ اس کے علاوہ مختلف علاقوں کے مسلمان جنگجو گروہ بھی سرکشی کرتے ہوئے ریاستی نظام میں خلل پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم سب لوگوں کی متفقہ رائے یہ ہے کہ سب سے پہلے کسی ایک حریف کے ساتھ پوری قوت سے نمٹنا چاہیے، پھر دوسرے کی جانب توجہ کرنا چاہیے۔ سلطان رکن الدین بیبرس یہاں سے کافی دور ہے، اس لیے اس کی فوری نظر کی چندہ ضرورت نہیں ہے۔ 2 حریف باہمی اتحاد سے ہمارے گرد موجود ہیں۔ باطنی گروہ اور خیام زرعی خیل منگول ہے۔
हमारे ख्याल में हमें सबसे पहले इस इत्तेहाद को तोड़ना चाहिए। हमारे सामने जो नतीजा मौजूद है उसके मुताबिक जो मुहिम बातनी गिरोह के ख़त्मे के लिए भेजी गई है उसे रास्ते में ही बरकई खान के दस्तों ने जा लिया और उन्हें नाकाम वापस लौटने पर मजबूर कर दिया। बरकई खान ने तमाम सरहद बड़े लश्कर के साथ महफूज बना रखी है। अगर पहले बरकई खान की जानब तवज्जो दी जाए तो इसमें बहुत ज़्यादा वक्त ज़ाय होगा। ज़्यादा बेहतर यही है कि फौरी तौर पर बातनी गिरोह का इस्तेमाल किया जाए। इसके दो फ़ायदे हैं, एक तो ये क़ुव्वत हमारी राह से हट जाएगी और दूसरा हमें बिलाद फ़लस्तीन की जानब बढ़ने के लिए एक महफूज रास्ता मुयस्सर आ जाएगा। बातनी गिरोह को तो उनकी सरकशी की सज़ा ज़रूर दी जाएगी, मगर यह अमर कैसे मुमकिन बनाया जाए कि हमारे लश्कर बरकई खान के असाकिर की निगाहों में आए बगैर कामयाबी के साथ कोहिस्तान पहुँच सकें। हलाकू खान बोला, कान आज़म इसके लिए 3 तरफ़ा महाज खोला जाए। एक महाज उस मकाम पर जहाँ बरकई खान के कोहिस्तान से रब्ते हैं। यह सरहदी इलाका ज़्यादा तवील नहीं है। उस मकाम पर यह कोशिश की जाए कि लड़ाई शदीद भी ना हो और राब्ते की रुकावट का इंतज़ाम भी मुकम्मल हो जाए। दूसरे महाज के लिए बिल्कुल वसी इलाका यानी वादी कफकाज का इलाका मुंतखब किया जाए। ये वो अहम रास्ता है जिसके ज़रिए बातनी गिरोह हमारी रियासत में मुख्तलिफ बहरूप इख्तियार करके भी आते हैं और हमारी अफवाज को नुकसान पहुँचाते हैं। तीसरा हमला बिल्कुल बलई इलाकों की जानब से किया जाए। यह इलाका दुश्वार गुजार रास्ते हैं। हमारे लश्करों को कोहिस्तान पहुँचने में किसी कदर दिक्कत का सामना तो ज़रूर होगा, मगर फ़ायदा ये होगा कि हमारे लश्कर बातनी गिरोह के बिल्कुल अक़ब में पहुँच जाएंगे। बातनी गिरोह चूँकि पहले से 2 मकामात पर बढ़कर लड़ाई में मसरूफ़ होगा, इसलिए उसे अपने अक़ब से हमले का दिफा करना मुश्किल हो जाएगा। तुम्हारी तजवीज़ काबिल अमल है। 2 तरफ़ा महाज में उन्हें उलझा कर फ़ायदा उठाया जा सकता है। बातनी गिरोह के ख़ात्मे के बाद बरकई खान यकीनन तन्हा रह जाएगा। मुझे मालूम हुआ है कि सल्तनत हिंद के फरमानरवा नासिरुद्दीन महमूद ने भी बरकई खान की मदद से इनकार कर दिया है। बरकई खान के पास सिर्फ एक ही हलीफ रह जाता है, सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस है। कान आज़म है, सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस फौरी तौर पर तो यहाँ पहुँच नहीं सकता। उसे पहले बिलाद इराक और फिर बिलाद फ़ारस को अबूर करना होगा। अगर आप बातनी गिरोह की जानब थोड़ी सी तवज्जो दें तो हमारे लिए बिलाद फ़ारस की जानब बढ़ना मुश्किल नहीं होगा। बेशुमार लश्कर मदद के लिए रवाना किए जा सकते हैं। इसके अलावा इस मुद्दत के दरमियान बरकई खान के ख़ानदान में किसी ऐसे शख्स को भी तलाश किया जा सकता है जिसे बरकई खान से अदावत हो और वो उर्दू ज़री का हुक्मरान बनने के ख्वाब देख रहा हो, या किसी खुफिया गुलाम की मदद से बरकई खान पर कतलाना हमला भी कराया जा सकता है। तुम्हारी पहली बात माकूल है। हम मेल खानी सल्तनत के वफादार क़ियाम ज़री खेल मंगोलों में चंद अफराद को इस काम के लिए मुतय्यन कर देंगे, जो सराय पहुँच कर शाही ख़ानदान के अफराद को टटोल कर हमारी मंशा के किसी शख्स को ढूंढ निकालेंगे। किसी मजबूत और ताकतवर सल्तनत की क़ुव्वत को मुनहदम करने के लिए ज़ाहिरी हमले की निस्बत अंदरूनी खुफिया बगावत ज़्यादा मौजूद रहती है। हलाकू खान ने रजामंदी का इजहार करते हुए कहा। हलाकू खान का मुवाफ़िक और खुशगवार रवैया देख कर इन सभी मैदीन और उमरा की रुकी हुई सांसें एतदाल पर आ गईं। थोड़ी देर हलाकू खान को जैसे कुछ याद आ गया। तुम लोगों ने बातनी गिरोह और बरकई खान के बारे में ही सिर्फ सोचा था। इस तमाम मुद्दत में सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस की क़ुव्वत तो अपनी जगह मुस्तहकम व बरकरार रहेगी। कान आज़म है, मंगोल अमीर किसी कदर हिचकिचाते हुए बोला, इस बारे में हम सोच चुके हैं। अगर जान की अमान हासिल हो तो अर्ज़ करें। हलाकू खान ने उसकी जानब तेज़ निगाह डाली। कहो तुम्हें अमान है। आपको भी सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस जैसा अंदाज़ व तरीक़ाकार अपनाना होगा। वो दबे अंदाज में बोला। हलाकू खान समझ नहीं पाया। उसने नरमी से बात की वजाहत तलब की। कान आज़म है, मंगोल अमीर आहिस्तगी से बोला, सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस की तदबीरों में एक ये भी देखने में आई है कि वो अपनी क़ुव्वत बढ़ाने के लिए दूसरी रियासतों से दोस्ताना ताल्लुकात इस्तेमाल कर रहा है और इन ताल्लुकात को किसी न किसी जंजीर में परो देता है। जैसे बरकई खान की जानिब भेजी गई सफ़ारत का मामला था। कैसर रोम ने उस सफ़ारत को कुस्तुनतुनिया में गिरफ़्तार कर लिया, मगर सुल्तान रुकनुद्दीन बेबरस ने अपनी रियासत में मौजूद बतरीकों और नसरानी उलमा का सहारा लिया और उनकी जानब से धमकियाँ दिलवाईं। अगर आप भी कुछ ऐसा ही करें तो। वो बोलते बोलते रुक गया। तुम बिला धड़क बात करो। मुझे महसूस हुआ है कि तुम्हारी बात में वज़न है। हलाकू खान बोला। कान आज़म है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप कैसर रोम के साथ अपने ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम व मजबूत बना लें तो आपको एक ऐसा हलीफ मुयस्सर आ जाएगा
جو بوقت ضرورت کو انکار نہیں کر پائے گا۔ اس کے علاوہ اس کے بل بوتے پر آپ کو فرانس، انگلستان، یونان، وینس اور جنوا کی ریاستوں کی معاونت بھی حاصل ہو جائے گی۔ میرے خیال میں تعلقات اسی صورت میں مستحکم ہو سکتے ہیں کہ آپ کے سر روم کی صاحبزادی کا رشتہ اپنے لیے۔ اس کی زبان لڑکھڑانے لگی۔ ہم سمجھ گئے تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ ہمیں تمہاری یہ تجویز سب سے زیادہ پسند آئی ہے۔ یہ سلطان رکن الدین بیبرس اور برقی خان دونوں کی قوت کے خاتمے کے لیے زیادہ مؤثر ہے۔ ہلاکو خان کا چہرہ مسرت سے دہکنے لگا۔ وہ منگول امیر اپنی بات کی پسندیدگی پر خوشی سے جھوم گیا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ ہلاکو خان کو خوش کرنے پر اس کی زندگی میں راحتیں اور خوشیاں عود کر آئیں گی۔ اس کی توقع غلط بھی ثابت نہیں ہوئی۔ ہلاکو خان نے تمام لوگوں کو خوب نوازا اور دربار برخاست کر دیا گیا۔ ہلاکو خان کو جلدی کیسر روم کی بیٹیوں کے قواعد معلوم ہو گیا۔ اس نے ان میں جس لڑکی کا اپنے لیے انتخاب کیا وہ میریا تھی۔ ہلاکو خان کے فیصلے میں کچھ خاندانی بزرگوں نے اس سے اختلاف کیا اور اسے اس شادی سے منع کیا۔ ہلاکو خان نے جب اپنی ضرورت ان کے سامنے رکھی تو انہوں نے یہ مشورہ دیا کہ وہ یہ رشتہ اپنے جوان بیٹے اباقا خان کے لیے مانگ سکتا ہے۔ ہلاکو خان سوچ و بچار کے بعد اس نتیجے پر پہنچا کہ بڑھاپے کی شادی سے اسے کیا حاصل ہوگا۔ زیادہ بہتر یہی ہے کہ وہ سلطنت کے ولی عہد اباقا خان کے لیے یہ کوشش کرے۔ اس کے خیال میں یہ بھی ممکن تھا کہ قیصر روم اس کے بڑھاپے کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ رشتہ مسترد کر دے۔ اباقا خان کے لیے کوئی تنازع نہیں اٹھے گا۔ اس نے ایک شاندار سفارت تیار کیا اور ایک زوردار مراسلہ شاہ قسطنطنیہ کے نام لکھا، جس میں دینی نصرانیت کے لیے اپنی خدمات کا تذکرہ کرتے ہوئے اس کی بیٹی میریا کا رشتہ اپنے ہونہار بیٹے اور سلطنت کے ولی عہد اباقا خان کے لیے مانگا۔ اس سفارت کے ساتھ ہی ہلاکو خان نے 2 سفارتیں اور تیار کریں۔ ایک سفارت شاہ انگلستان کے لیے تھی، جس میں دینی نصرانیت کا تذکرہ کرتے ہوئے سلطان رکن الدین بیبرس کے خلاف نصرانی اتحاد و تعاون کی درخواست کی گئی اور دوستانہ و تجارتی تعلقات کو مضبوط و مستحکم بنانے کا عندیہ ظاہر کیا گیا۔ دوسری سفارت روم کے پوپ کی خدمت میں بھیجی گئی۔ پوپ رومی کیتھولک کلیسا کا منتظم اعلیٰ تھا۔ اس کے ایک اشارے پر رومی کلیسا کے لاکھوں افراد میدان جنگ میں اتر سکتے تھے۔ ہلاکو خان اپنی خدمات اور دبدبے پر پر امید تھا کہ اسے یقیناً مثبت جواب ملے گا۔ ناظرین، امیر فخر الدین لقمان سلطان رکن الدین بیبرس کی خواہش کے مطابق امیر فارس الدین اکتئی کے گھر چلا آیا۔ اس نے کافی غور و فکر کرنے کے بعد فارس الدین اکتئی سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ امیر فارس الدین اکتئی سلطان رکن الدین بیبرس کی تخت نشینی کے بعد غیر محسوس انداز میں حکومتی امور سے لا تعلق سا ہو گیا تھا۔ اس کی ایک وجہ مملوک افواج پر امیر کلادون الفی کی بطور سالار اعظم تقرری بھی تھی۔ گزشتہ ادوار میں اسے مملوک فوج میں خاصی اہمیت حاصل تھی اور سلطان ملک العز، سلطان ملک المنصور اور سلطان ملک مظفر کے دور میں وہ براہ راست افواج کا سالار اعظم تھا۔ اس کے علاوہ سلطان رکن الدین بیبرس کے ساتھ بھی اس کے دوستانہ تعلقات تھے۔ یہ تعلقات چند دنوں پر محیط نہیں تھے، بلکہ سلطان نجم الدین ایوب کے عہد سے دوستی کے مضبوط حصار میں بندھے ہوئے تھے۔ سلطان رکن الدین بیبرس نے اپنی تخت نشینی کے موقع پر اس کی کڑی مخالفت پا کر اس کے خلاف کوئی شدید کارروائی تو نہیں کی، مگر اسے سالار اعظم کے عہدے سے معزول کر کے اسے گہرے صدمے سے ضرور دوچار کیا تھا۔ وہ کئی دنوں تک اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ پرسکون ہوتا چلا گیا۔ سلطان بیبرس میں اسے ابھی تک کوئی ایسی خامی یا برائی نہیں دکھائی دی جس پر وہ اس کے خلاف آواز بلند کرتا۔ فارس الدین اکتئی اپنا زیادہ تر وقت اپنے گھر میں گزارتا یا پھر خاص احباب کے پاس چلا جاتا۔ وقت کے کئی ادوار دیکھنے کے بعد اسے اپنی زندگی میں پھیکا پن سا محسوس ہونے لگا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے 3 خوبصورت بیٹیوں سے نوازا تھا۔ شکل و صورت میں وہ زیادہ خوبصورت تو نہیں تھیں، مگر ان کے پاس عمدہ سیرت کا زیور موجود تھا۔ چند ماہ پیشتر وہ اپنی بڑی بیٹی کو بیاہ چکا تھا اور باقی دونوں کی فکر میں تھا۔ فارس الدین اکتئی نے جب امیر فخر الدین لقمان کی صورت اپنے دروازے پر دیکھی تو اس کے چہرے پر تفکر کی سلوٹیں گہری ہو گئیں۔ وہ اس کے ساتھ نہایت خوش اخلاقی سے پیش آیا اور مہمان خانے میں لے آیا۔ فارس الدین اکتئی مملوک امراء میں خاصا معروف شخص تھا، مگر اس کی ذاتی زندگی ہر قسم کے تسنہ سے پاک تھی۔ اس کے گھر میں زیادہ سجاوٹ اور سامان موجود نہیں تھا، البتہ صفائی ستھری اور دیگر امور کے لیے کنیزوں اور غلاموں کی کافی تعداد اس کی ملکیت میں تھی۔ امیر فارس الدین اکتئی نے امیر فخر الدین لقمان سے آنے کی وجہ دریافت کی۔ وہ اپنے تئیں یہ عقد کر چکا تھا کہ اس کی آمد کے پیچھے ضرور کوئی اہم بات مخفی ہے۔
وہ ایسا اندازہ لگانے میں ناکام بھی کیسے ہو سکتا تھا، کیونکہ سارا زمانہ جانتا تھا کہ امیر فخر الدین لقمان سلطان بیبرس کا معتمد خاص ہے۔